अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, रजब भट्ट की इंतहाई नाजेबा वीडियो लीक होने का ये मामला है। एक हाथ में कैमरा, दूसरे हाथ में बदतमीज़ी और ये सब मनासिर। मांडोगर नंगा शावर के नीचे नहा रहा है, हैदर इसकी वीडियो बना रहा है और रजब भट्ट का नाम इस गंदगी के नेटवर्क में सरे फहरिस्त है, सबसे ऊपर है। और अब जब रजब भट्ट की बीवी ईमान ने इसे छोड़ने का फैसला कर लिया है और सच ये है कि एक और लड़की रजब भट्ट के साथ ट्रिप्स पर, इसकी वीडियोस में और मुबैना तौर पर इसके साथ रिलेशनशिप में भी है। क्या ये वही रजब भट्ट है जिसे पूरा पाकिस्तान हीरो समझता है? अब हकीकत जो है वो सबके सामने अयां हो चुकी है, नंगी हो चुकी है और ये तमाम मामला इंतहाई शर्मनाक है। रजब भट्ट ये वो नाम है जो कुछ अर्सा पहले तक हमारे यंगस्टर्स के लिए एक रोल मॉडल था, मगर आज वही नौजवान अपनी आंखों के सामने रजब भट्ट के गुनाहों, बेहयाई और मैं कहूँगी नाजेबा वीडियोस जो है वो देख रहे हैं। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हैदर, मांडोगर, रजब भट्ट का एक और दोस्त शेजी और दीगर दोस्तों के साथ मिलकर जो वीडियोस बनाई गई हैं, जो सच सामने आया वो सिर्फ नाजेबा नहीं, लेकिन आप ये भी कह लें नाजेबा होने के साथ साथ मकरूह है, काबिल नफ़रत है और इबरतनाक है। मांडोगर शावर के नीचे खड़ा हुआ है, इस वीडियो में देखा जा सकता है, और हैदर जो रजब भट्ट का एक और दोस्त है वो इस वीडियो को शूट कर रहा है। इसमें ना कोई मज़ाहमत है, ना किसी किस्म की कोई एम्बैरसमेंट, कोई शर्म है, बल्कि मुख्तलिफ एंगल्स का ध्यान रखते हुए इस वीडियो को शूट किया जा रहा है ताकि परफेक्शन जो है वो दिखाई जा सके। शेजी की वीडियो अलग है, बात अलग है और दावे ये है कि मैं एक मर्द हूँ, मैं शेर हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये वीडियो जब मंजर आम पर आई तो उसके बाद रजब भट्ट का जो मौक़िफ़ सामने आया वो ये था कि हर एक का माजी होता है और हर एक अपने माजी में बहुत सी गलतियां जो है उससे सरजद होती हैं, लिहाजा इस वीडियो को इग्नोर किया जाए। जब मामलात हाथ से निकले हैं और बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं तो अब रजब भट्ट की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से इस वीडियो को तैयार किया गया ताकि रजब भट्ट की साख उसको मुतासर किया जा सके। इस वीडियो के बाद से नहीं बल्कि इससे पहले से ही रजब भट्ट और ईमान जो रजब भट्ट की बीवी हैं वो दोनों सेपरेशन में रह रहे हैं। रजब भट्ट की जब से शादी हुई है, रजब भट्ट शायद ही अपने घर रहा हो, वो कभी छुपा हुआ होता है, कभी किसी मुल्क होता है, कभी किसी मुल्क होता है। वो इवन उम्रा भी अदा करने जाता है तो वहाँ पर व्हील चेयर पर एक मजाकिया किस्म की वीडियो जो है वो शूट की जाती है जिसमें मजाक का कोई पहलू नहीं निकलता। रजब भट्ट और ईमान के मामलात पर आए, रजब भट्ट की बीवी के साथ हालात इस वीडियो के बाद नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुँच चुके हैं। ज़राए इस बात का दावा कर रहे हैं कि बीवी पहले ही सख्त जहनी अजियत में थी रजब भट्ट की हरकतों की वजह से, और इस वीडियो स्कैंडल के बाद मामला जो है वो तलाक तक पहुंच चुका है। रजब भट्ट अपनी मुख्तलिफ वीडियोस में ये क्लेम करते हैं कि मैं अभी अपनी बीवी को इसलिए अपने साथ नहीं रखता कि उसके आईडी कार्ड पर उसके बाप का नाम है और उसका आईडी कार्ड अभी नया नहीं बना जो कि मेरे नाम पर हो। तो ये पाकिस्तान में सब लोग जानते हैं, रजब भट्ट के पास तो बहुत पैसा है, जिनके पास बहुत पैसा नहीं होता वो भी अगर अर्जेंट आईडी कार्ड बनवाना चाहें तो एक हफ्ते में आईडी कार्ड बनकर आपके घर की दहलीज पर आ जाता है या आपको खुद पिक करना पड़ता है। तो आईडी कार्ड बनवाना तो कोई मसले की बात ही नहीं, पासपोर्ट बनवाना अर्जेंट तो कोई मसले की बात ही नहीं, और कहाँ इनकी शादी को कई महीनों जो हैं वो गुजर चुके हैं। लेकिन इस सब के साथ साथ इंसान कहते हैं ना जिसको अपने साथ रखना चाहे, मैं उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर बात कर रही हूँ जो मुझ तक पहुँची है ज़राए से। एक्सक्लूसिव किस्म की कुछ खबरें हैं कि एक यंगस्टर लड़की है जो रजब भट्ट की दोस्त है। रजब भट्ट अक्सर इसके साथ ट्रिप्स पर होता है, जब मुख्तलिफ ममालिक के दौरों पर भी होता है, ये लड़की उसके साथ होती है। और अब इसके साथ ये भी कहा जा रहा है, क्लेम किया जा रहा है कि रजब भट्ट के मुबैना तौर पर ताल्लुकात भी हैं। इस लड़की के साथ प्राइवेट इसकी वीडियोस भी हैं और एक वीडियो जो है वो लीक भी हुई है। एक वीडियो इसके अपने दोस्तों के साथ लीक हुई है, एक उस लड़की के साथ लीक हुई है। होटल स्टे किया जाता है, सोशल मीडिया पर छुपाए गए लम्हात अब जो हैं वो खुलकर सामने जो हैं वो आने लग गए हैं। तो ये इंतहाई एक अफसोसनाक किस्म की चीज़ है कि कहाँ रजब भट्ट की शादी को अभी साल भी नहीं हुआ, उसकी बीवी प्रेगनेंसी के अमल से गुजर रही है। और मैं हर मर्द तो नहीं ऐसा कहूँगी, लेकिन बेशुमार मर्द ऐसे ही होते हैं, लेकिन वो किसी लेवल
کے بعد, کسی سٹیج کے بعد, عمر کا کچھ حصہ گزارنے کے بعد شاید وہ ایکسٹرا میرٹل افیئر, دوسری لڑکیوں کے ساتھ دوستی, ان میں اپنی دلچسپی شو کرتے ہیں. لیکن یہاں تو رجب بٹ کی شادی کو 1 سال بھی مکمل نہیں ہوا. ایک اور بات یہ کہی جا رہی ہے کہ رجب بٹ کی زندگی میں اس کی بہن غزل جواد کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے, اور یہ معاملات جب ایک قوال خاتون جن کا ان کے گھر بہت آنا جانا ہے, انہوں نے ایک انٹرویو میں رجب بٹ اور ایمان کی جو ذاتی زندگی ہے اس کو ریویل کیا, تو معاملات خراب ہوئے. لیکن یہ ویڈیو آنے سے پہلے, اس انٹرویو سے پہلے ہی معاملات کچھ اچھے نہیں چل رہے تھے, اور اسی وجہ سے یہ ویڈیو جو ہے جو رجب بٹ کی لیک ہوئی, یا اس سے پہلے جو قوال خاتون کا ایک انٹرویو تھا, وہ اس نے جو ہے رجب بٹ اور ایمان کی جو زندگی ہے اس کو مزید خرابی کی طرف دھکیلا ہے. دونوں سیپریشن میں رہ رہے ہیں, اور ابھی ایمان پریگننسی کے عمل سے گزر رہی ہے. یہ صرف ایک سکینڈل نہیں, یہ ایک نسل کی گمراہی ہے. ہم نے بار بار رجب بٹ, اس کے گھر والوں کو سمجھایا, لوگوں کی جانب سے التجا کی گئی کہ اللہ نے عزت دی ہے, پیسہ دیا ہے, بھرم رکھا ہوا ہے, تو اسے برباد نہ کرو. لیکن سوشل میڈیا کی شہرت اور پیسوں نے سب کی آنکھوں پر جو ہے لٹرلی پٹی جو ہے وہ باندھی ہوئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ کے لیے ٹرینڈنگ ویڈیوز معمول کی بات ہیں؟ کیا آپ بحیثیت مرد ایک دوسرے کے واش رومز میں گھسنا, برہنہ جسم دیکھنا, ویڈیوز بنانا برہنہ حالت میں, اور ان کی ویڈیوز بنانا مزاحیہ یا فخر کی بات سمجھتے ہیں؟ اگر آپ سمجھتے ہیں تو پھر آپ ہی سمجھتے ہوں گے ہمارے معاشرے میں یہ ایک نارملائز چیز نہیں, شاید کسی خاص طبقے میں ہو, لیکن اس طریقے سے نارمل نہیں ہے. یا دراصل ایک یہ ذہنی بیماری ہے, اخلاقی بدحالی ہے, یا روحانی زوال کی یہ شکل ہے؟ تو میں تو اس کو یہی کہوں گی کہ یہ ذہنی بیماری بھی ہے, یہ اخلاقی بدحالی بھی ہے, اور شاید یہ ایک روحانی زوال کی ایک صورت بھی ہے. اب اس شہرت کی قیمت جو ہے وہ سامنے آئی ہے. رجب بٹ آج ان نوجوانوں کا ہیرو ہے جو سمجھتے ہیں کہ میرے باپ تو سادہ سا انسان ہے, لیکن رجب بٹ نے ٹک ٹاک اور یوٹیوب سے فیم, پیسہ, لڑکیاں, سفر, سب کچھ حاصل کیا, تو میں کیوں نہیں کر سکتا؟ لیکن ان تمام نوجوانوں کو میں یہ کہنا چاہوں گی, تم وہ قیمت دینے کے لیے تیار ہو جاؤ جو اب رجب بٹ یا اس جیسے لوگ یہ قیمت ادا کر رہے ہیں. شہرت کے بدلے بے عزتی, پیسے کے بدلے رسوائی, اور عارضی ویوز کے بدلے زندگی بھر کا یہ پچھتاوا ہے. سدھو موسے والا کا میں یہاں پر ذکر کرنا چاہوں گی, جس کے پاس نام, فیم, دولت, گاڑیاں, گھر, پیسہ بے شمار سب کچھ تھا. لیکن اگر آج اس کی والدہ سے جا کر کوئی پوچھے نا کہ یہ ساری دولت واپس لے لی جائے اور سدھو موسے والا آپ کو دے دیا جائے, تو وہ اس ڈیل پر راضی ہو جائے گی. لیکن ہمارے ہاں بیٹوں کے چمکتے ناموں کے پیچھے ماں باپ کا دل جو ہے وہ اصل میں جل رہا ہوتا ہے. مجھے نہیں پتا رجب بٹ کے والدین کی اس میں کیا سائیکی ہے, میں اوور آل ایک جنیرک اپنا ویو دے رہی ہوں. ہمیں کسی کے گناہوں سے ہمدردی نہیں ہے, ہمیں ہمدردی ان بچوں سے ہے جو ولنز کو ہیرو سمجھ کر اپنی زندگی تباہ کر رہے ہیں. یہی اس راستے کی قیمت ہے. سوچو کیا تم تیار ہو یہ قیمت ادا کرنے کے لیے؟ بھی ریسنٹلی میٹرک کا رزلٹ آیا ہے, میٹرک کا رزلٹ کوئی بہت اچھا نہیں آیا, بے شمار اسٹوڈنٹس فیل ہوئے ہیں, اور ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں جو رجب بٹ کے فین تھے, جو رجب بٹ کو فالو کرتے تھے. تو جنہوں نے رجب بٹ کو اپنا سب کچھ مانا ہوا ہے, ان یوٹیوبرز کو سب کچھ مانا ہوا ہے, ان فیملی ویلاگرز, ڈکی بھائی جیسے لوگوں کو سب کچھ مانا ہوا ہے, تو پھر ان کے رزلٹس ایسے ہی آنے ہیں, کیونکہ وہ لوگ پراپر ڈگری, پڑھائی کو ایک سمجھتے ہیں مشکل کام. ان کے لیے یوٹیوب پر ویڈیوز بنانا, فیملیز دکھانا, بیہودہ کانٹینٹ بنانا, لڑائی جھگڑے کرنا, نازیبا ویڈیوز کو لیک کرنا, وہ بنوانا, یہ سب کچھ ان کے لیے شارٹ ٹرم ہے, جس سے پیسہ بھی آتا ہے, فیم بھی آتا ہے, شہرت بھی آتی ہے. میں یہ ویڈیو ایک دل سے شروع کی تھی, اور مطلب دل سے ہی ختم کر رہی ہوں. سبق اگر ہے تو وہ یہ کہ اگر آپ سیکھنا چاہیں تو آپ کو صرف خبرداری کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جب سچائی کا چہرہ ننگا ہو جائے تو نظر پھیر لینا بھی جرم بن جاتا ہے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.